Balam, balam. Osman, Osman ne edersin? Çık, çık bulaşmaya. Git, git. Gitmem. Git bulaşacak. Hiçbir yere gitmem. Git Osman bulaşacak. Valla hiçbir yere gitmem. Git. Yapma. अस्सलामुअलैकुम दोस्त, मैं लेकर आया हूँ आपके लिए कुर्रस उस्मान सीज़न 5 की एपिसोड 1 में बाला खातून को वबा में मुब्तला दिखाया जाता है। बाला खातून को ऐसी ख़तरनाक वबा होती है जो भी उसके करीब जाता है उसे वो वबा होने का ख़तरा होता है। बाला ने हलीमा सुल्तान का अपने हाथ में दुपट्टा पकड़ा होता है। उस्मान देखकर उसे चूमता है और फिर परेशान हो जाता है। उसके बाद बाला खातून कहती है ये ज़ख़म कभी भी नहीं भरेंगे उस्मान, कभी नहीं। उस्मान साहब कहते हैं ये एक दिन ख़त्म हो जाएगा। फिर उस्मान साहब कहता है आप परेशान ना हो, हमें इसकी आदत हो जाएगी। फिर बाला खातून को कहता है आप मुझे अच्छी लगती हो, तुम ठीक हो ना? बाला खातून से पूछता है तो बाला खातून कहती है जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उसके बाद उस्मान को बाला खातून कहती है लेकिन आप ठीक नहीं लग रहे। उस्मान साहब कहते हैं नहीं मैं ठीक हूँ। फिर दूसरी बार दोहराते नहीं मैं ठीक हूँ। इसके अलावा उस्मान साहब कहता है मेरे पास तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर है। बाला खातून अपनी परेशानियाँ कम करने दो मुझे। उस्मान साहब कहता है बाला खातून को बताता है जहर कुत्ता, तुम जानती हो कि हमें काफ़ी अरसे से जहर कुत्ता की कोई ख़बर नहीं थी, हमें उसकी खबर मिल गई है। बाला खातून को कहते हैं कि हम उसे ढूंढ रहे थे। बाला खातून को वो कहता है कि हमने सुना है कि वो लैफ के किले में है। बाला खातून ये सुनने के बाद खुश हो जाती है। फिर उस्मान साहब कहता है हम उसे बचाने के लिए लैफ के किले जाएंगे। फिर बाला खातून अल्लाह का शुक्र अदा करती है, कहती है कि अल्लाह का लाख शुक्र है। उस्मान साहब फिर बाला खातून कहती है अल्लाह उसे उसके बच्चे से मिलाए और उसके बच्चे को उसके वालिद से मिलाए, यानी कि जहर कुत्ते से मिलाए। फिर उस्मान साहब पूछता है बाला खातून से जो अलाउद्दीन हिंदुस्तान से दवाई लाया था उससे क्या फ़ायदा मिला? बाला खातून कहती है उससे मुझे शिफा मिल रही है, मैं पहले से बहुत बेहतर महसूस कर रही हूँ। फिर उस्मान साहब को बाला खातून कहती है तुम यहाँ खुशखबरी देने आए हो, बुरी खबर को आप अपने पास रखे हुए हो। बाला खातून कहती है मैं जानती हूँ सुल्तान मसूद के बारे में कि वो काफ़ी बीमार हैं और उसके बाद अफरा तफरी फैलेगी। उस्मान साहब कहता है हम इसे रोकने के लिए लड़ते हैं, तुम फ़िक्र ना करो, इसकी फ़िक्र ना करो तुम। बाला खातून क्या तुम ठीक हो? उस्मान साहब बाला खातून से फिर पूछता है, उसके बाद फिर पूछता है क्या तुम ठीक हो? इतने में बाला खातून को खांसी लग जाती है। बाला खातून उस्मान साहब से कहती है कि बाहर निकलो, आप बाहर जाओ। उस्मान साहब ख़वातीन को बुलाता है जो बाहर खड़ी होती हैं, तो उस्मान साहब उसको पानी देता है, बोलता है पानी पियो। बाला खातून जिस टाइम खांसी कर रही होती है उस टाइम कपड़े के ऊपर खून लग जाता है। उस्मान साहब देखते हैं तो बोलता है वो क्या है? बाला खातून कहती है कुछ भी नहीं। फिर उस्मान साहब देखने बाद कहता है कि तुमने तो कहा था मैं ठीक हूँ। फिर रोने लग जाता है, बहुत अफसरदा हो जाता है। बाला खातून कहती है मैं ठीक हूँ। फिर उस्मान साहब कहते हैं बाला ये क्या है बताओ? उन औरतों से पूछता है जो मौलजा होती हैं, वो कहती हैं, वो खामोश खड़ी रहती है। उस्मान साहब कहते हैं ये क्या है? बाला खातून कहती है ये पहला जैसा नहीं है, मैं अब ठीक हूँ, मेरी फ़िक्र ना करो उस्मान साहब। इसके बाद उरहान साहब को दिखाया जाता है। उरहान साहब अलाउद्दीन से मुलाकात करने जाते हैं, वहाँ पर उनकी मुलाकात नहीं करने दी जाती, तो उसके बाद वो बेहोश करने के लिए कुछ दवा का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। वो अपने साथियों से कहते हैं अगर आप बेहोश नहीं होना चाहते तो मुंह के ऊपर कोई कपड़ा डाल लो। तो उसके बाद वो दवाई को मिक्स करते हैं और उसको गर्म पानी में बनाते हैं। फिर उरहान साहब कहते हैं हम सरदार के हुक्म की नाफरमानी नहीं कर सकते, जो मुझे फ़र्ज़ उस्मान साहब की तरफ से सौंपा गया था हम उसके मुताबिक काम करेंगे। अपने सिपाहियों से कहता है कि सिपाहियों आप भेस बदल कर मुहाफ़िज़ों की जगह खड़े हो जाना। उसके बाद कहता है मुझे अपना फ़र्ज़ पूरा करने से कोई नहीं रोक सकता, अगर वो मेरे सामने दीवार खड़ी करते हैं तो उन्हें तोड़ना मेरा फ़र्ज़ है। इसके बाद याकूब साहब की बेटी गुंचा खातून को दिखाया जाता है। उसके साथी गुंचा खातून से कह रही होती है कि उरहान साहब अपने दिन जंगों में और रातें किताबों में गुजारता है। तो गुंचा खातून कहती है तो वो मदरसे से फ़ारिग़ तहसील है। फिर उसके साथी कहती है छोटा बेटा होने के बावजूद भी उस्मान साहब उसकी राय की बहुत कदर करते हैं। फिर गुंचा खातून की साथी कहते हैं कि उसका दिमाग उसका सबसे ज़ालिमाना हथियार है। उरहान साहब के बारे में कहती है। फिर गुंचा खातून कहती है कि इसका हथियार ज़ालिम है, हम देख लेंगे। इसके बाद मुहाफ़िज़ आवाज़ लगाता है आ सकता हूँ अंदर? फिर गुंचा खातून कहती है आ जाओ। फिर वो अंदर आता है, वो बोलता है जब हकीम कमरे से निकलेंगे तो मुहाफ़िज़ बदल जाएंगे, फिर मैं आपको सुल्तान के पास ले जाऊंगा। गुंचा खातून उस्मान का बेटा अलाउद्दीन के बारे में गुंचा खातून कहती है हम उससे सुल्तान से बात नहीं करने देंगे।
وہ سلطان سے بات نہیں کر سکتا۔ محافظ کہتا ہے وہ اب اپنے کمرے میں ہے، سپاہی اس کے کمرے کے سامنے انتظار کر رہے ہوں گے۔ محافظ کہتا ہے جب صبح ہوگی ہم اسے خالی ہاتھ بھیج دیں گے۔ اس کے بعد غنچہ خاتون کہتی ہے تم نے کہا تھا کہ وہ ہوشیار ہے لیکن مدرسے سے احمق نکلا، اسے انتظار کرواتے ہیں۔ علاؤدین کے بارے میں کہتے ہیں۔ اس کے بعد اورحان صاحب کو دکھایا جاتا ہے، زخمی ہاتھ ہوتا ہے اس کا، کہتا ہے کہ ہمت کرو ہولوفیرا۔ اس کے بعد وہ اپنے سپاہیوں سے مخاطب ہوتا ہے اور سپاہیوں سے کہتا ہے جب کرالی سونا لے کر آئے گا تب ہم ہولوفیرا کو بچانے جائیں گے۔ اس کے بعد سپاہی کہتے ہیں کہ کھانا تیار ہے۔ اورحان صاحب اللہ کا نام لے کر کھڑے ہونے والے ہوتے ہیں۔ پیچھے یعقوب صاحب کے بیٹے کو دکھایا جاتا ہے، وہ آتا ہے اور اورحان صاحب کے کھانے کے ٹیبل پر بیٹھ جاتا ہے اور کھانا شروع کر دیتا ہے جو اورحان صاحب کا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اورحان صاحب کھڑے ہوتے ہیں غصے سے اور اس کے پاس چلے جاتے ہیں، کہتے ہیں حلال کھانے کو حرام کیوں بناتے ہو محمد بے، اگر چاہتے تو بانٹ کر کھا سکتے تھے۔ اس کے بعد محمد بے کہتا ہے جو بانٹ کر کھاتے ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں، ہم بغیر پوچھے لے لیتے ہیں کیونکہ ہم طاقتور ہیں۔ اورحان بے کہتا ہے وہ سالن اور روٹی ہے، کل کیا کیا لیں گے ہم سے، کیا کیا چھینو گے تاکہ ہم وہ چیزیں چھپا لیں جو آپ ہم سے چھیننے والے ہو۔ اس کے بعد محمد بے کہتا ہے تمہارے پاس ہے ہی کیا، 2 قلعے اور 2 قبائل۔ اس کے بعد جتنا تمہارے پاس ہے اتنا ہم اپنے لوگوں کو تحفے میں دے دیتے ہیں۔ اورحان صاحب کہتا ہے سرائے والے محمد بے کے لیے ایران لاؤ، ہماری فتوحات انہیں ہضم نہیں ہو رہی، انہیں ٹھنڈا ہونے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد پھر نہیں چاہیے۔ محمد بے کہتا ہے ہم بچوں کی فتوحات پر خوش ہوتے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد پھر اورحان صاحب کہتا ہے ہماری جدوجہد بڑھاپا دکھانے کے لیے نہیں ہے، ہمارا ہر اقدام جہاد کے لیے ہے، لیکن اگر آپ اس سے خوش ہوں گے ہم آپ کو مزید خوش کریں گے۔ یہ کہنے کے بعد اورحان صاحب کہتا ہے محمد بے اچھی طرح مہمان نوازی کرو، اور اس کے ساتھی سونا کے صندوق لے کر آتا ہے تورالی، تو اورحان بے ایک سکہ محمد بے کے اس کے اوپر بینچ کے اوپر پھینک دیتا ہے، کہتا ہے اس کی اچھی طرح سے خدمت کرو۔ اس کے بعد اورحان بے کہتا ہے بڑا کون ہے یہ تم دیکھ لو گے۔ محافظ کہتا ہے غنچہ خاتون سے آپ میرا تعاقب کریں خاتون۔ اس کے بعد پھر علاؤدین کو دکھایا جاتا ہے، علاؤدین نے محافظوں کو بے ہوش کرنے کے لیے جو بنایا ہوتا ہے وہ دھواں چھوڑ دیتا ہے حال میں تاکہ محافظ بے ہوش ہو سکے۔ اس کے بعد پھر غنچہ خاتون کو دکھایا جاتا ہے، غنچہ خاتون ایک خفیہ دروازہ ہوتا ہے، اس کے ذریعے سلطان مسعود تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جس ٹائم پھر وہ اندر جاتی ہے تو سلطان مسعود کی انگوٹھی اٹھا کر اپنے خط کے اوپر مہر لگاتی ہے۔ اس کے بعد پھر محافظوں کو دکھایا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں یہ کیا ہے بھائی، دونوں محافظ بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ پھر علاؤدین صاحب اندر آتے ہیں اور وہ سلطان صاحب سے کہتے ہیں میرے سلطان۔ اس کے بعد وہ پھر سلطان صاحب کو سلطان حضرت کو ہوش میں لانے کے لیے علاؤدین ایک دوائی ہوتی ہے وہ استعمال کرتا ہے، علاؤدین ہوش میں آ جاتے ہیں۔ پھر علاؤدین صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے یہ سنتے ہی سفر شروع کیا۔ علاؤدین کہتا ہے سلطان سے میں آپ کے ماتحت ہوں، میں جو بھی کر سکتا ہوا میں کروں گا۔ اس کے بعد علاؤدین کہتا ہے سلطان علاؤدین کہتا ہے کچھ دیر کے لیے میں مر چکا تھا۔ پھر سلطان کہتے ہیں کہ قریب آؤ علاؤدین جب قریب جاتا ہے تو سلطان حضرت کہتے ہیں کہ تکیے کے نیچے ایک نقشہ ہے، وہ نقشہ اٹھا لو۔ علاؤدین صاحب وہ نقشہ اٹھاتے ہیں اور نقشہ دیکھنے کے جس ٹائم وہ نقشہ اٹھاتے ہیں تو غنچہ خاتون چھپ کر پیچھے خفیہ راستے سے دیکھ رہی ہوتی ہے یہ سب کچھ۔ اس کے بعد وہ نقشہ اٹھا کر کہتا ہے سلطان حضرت یہ کہاں کا نقشہ ہے، یہ کیا چیز ہے؟ سلطان کہتے ہیں یہ خزانے کا راستہ ہے، میں نے سلجوقیوں کا خزانہ کچھ عرصے کے لیے شہر سے باہر نکالے رکھا تھا، اب وقت آ چکا ہے کہ یہ امانت عثمان بے کے سپرد کی جائے۔ علاؤدین صاحب کو شک ہوتا ہے کہ ہماری باتیں کوئی خفیہ طریقے سے سن رہا ہے، چھپ کر سن رہا ہے۔ جب وہ جانے لگتے ہیں تو سلطان حضرت پانی مانگ لیتے ہیں علاؤدین صاحب سے۔ علاؤدین سلطان حضرت کو جس ٹائم پانی دیتے ہیں تو غنچہ خاتون وہاں سے فرار ہو جاتی ہے۔ پھر علاؤدین صاحب اپنی تلوار نکال کر جاتے ہیں، وہاں دیکھتے ہیں تو کوئی بھی نہیں ہوتا، خالی دیوار ہوتی ہے، پھر واپس آ جاتے ہیں علاؤدین صاحب۔ آج کے لیے ویڈیو اتنا ہی کافی ہے، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، اور اسی چینل پر روزانہ قرۃ عثمان کی ایک ایپیسوڈ اپلوڈ کی جاتی ہے۔